के आज मैं अमल बता रहा हूँ, ये आपकी जिंदगी को बदल देगा। इसमें किया ये जाता है, इसमें बताऊंगा कि ये मैं क्यों दे रहा हूँ, क्या फायदा लोगों को मिला, कैसे मिला, किस किस को दिया गया, सारी तफसील बताऊंगा। वीडियो मुकम्मल देखनी है, वादा करके अगर बोल लिया तो छोड़ना नहीं है, फिर वो फायदा नहीं होता। मैं बड़ी मेहनत से आपके लिए वीडियोस बनाता हूँ, आम वीडियोस नहीं होगी। बाद में चोरी भी लोग करते हैं। तारीख देखा करें तो अगर कहीं कभी यहाँ की वीडियो मिलती जुलती देखें तो आपको यहाँ की पहले वीडियो नजर आएगी। तो आज तो अमल जो है इसमें ये किया जाता है, एक छोटा सा तावीज बताऊंगा। उस तावीज को नकल करके आपने अपने मुंह में रख लेना और 7 दफा सूरह कौसर कुरान पाक की सबसे छोटी सूरह मुबारक जिसको पढ़ा जाता है, मुंह में वो तावीज होगा। छोटा सा तावीज है, इन्ना आतैना कल कौसर सल्ले लिरब्बिक वन्हर नाशानिया गोलब्तर, इन्ना आतैना कल कौसर सल्ले लिरब्बिक वन्हर नाशानी गोलब्तर, इन्ना आतैना कल कौसर सल्ले लिरब्बिक वन्हर नाशानी गोलब्तर। इस तरह 7 दफा आपने मुकम्मल करना है और इसके बाद अगर कोई हाजत है, कोई दुआ है, कोई मुराद है, कोई पूरी नहीं हो रही, वो कहनी है। अगर किसी को चाहते हैं, मोहब्बत पाना चाहते हैं तो इंशाल्लाह वो भी मिलती रहेगी। अगर कोई दुश्मन है तंग कर रहा है, इंशाल्लाह दुश्मन इस तो नाबूद होगा। अगर कारोबार में बरकत नहीं है, तंग दस्ती है, इंशाल्लाह तंग दस्ती जाती रहेगी। तावीज को बाद में जो मुंह में रखा हुआ था उसको निकाला जाता है और धागे से बांध के कहीं पे भी बाहर लटका देना, घर के अंदर लटका दें, छत पे लटका दें। इस तरह ये होता है। अगर ये नहीं कर सकते तो उसको मिट्टी में दफन कर देना चाहिए। तुमले की मिट्टी उसमें भी किया जा सकती है, जो प्लांट होता है उसमें भी आप कर सकते हैं। यह ऐसा अमल है और इसके बारे में थोड़ा सा मैं साथ बता दूं, वो अमल शुरू करते हैं। कि इस अमल को 3 साल पहले ये भाई को मैंने दिया। उसका कारोबारी मसला था, मोहब्बत आ रही था, ज्यादा अमलियात मोहब्बत की है। तो भाई का कारोबार जो है वो बिल्कुल खत्म हो चुका था, जिसे कहा जाता है कि तबाह हो जाना। कारोबार तबाह हो गया था। भाई भी हद परेशान था। ताबीज जो दिया गया, ताबीज के करने के बाद यानी अमल मुकम्मल किया उसने, अल्लाह के फजल से आज उस भाई की 3 दुकानें अपनी हैं और आम दुकानें नहीं है। जैसे कहा जाता है कि अब लोग उसकी भाई की फ्रेंचाइज लेना चाहते हैं। आइसक्रीम का उसने कारोबार शुरू किया था। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो चलता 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 बेहद बढ़ चुका है। तो ये अमल ऐसा है कि अगर आप कोई भी अपनी दुआ, कोई भी हाजत के लिए करेंगे, वो पूरी होके नहीं। ये इस तरह आपने 9 खाने इसमें बनाने हैं। सबसे पहले बिस्मिल्लाह लिखी जाएगी इस तरह, 786 के अदाद जो होते हैं सबको ये होता है। उसके बाद आपने अलिफ लाम मीम सौ, अलिफ लाम मीम, इस तरह। उसके बाद ताहा, इसके बाद यासीन, यहाँ अल्लाह, सब मत, यहाँ या रब्बुल कायनात, इस तरह लिखा जाएगा। यहाँ पे काफ, यहाँ पे तो सीन मीम, यहाँ पे या अल्लाह, इस तरह। अब हमने यहाँ पे आना, इस जगह पे 786, 786, 786, 786, यहाँ पे 786, 786, यहाँ पे खाना जरा छोटा हो मैं लिखा, यहाँ पे भी 786 लाजमी जाएगा, जरूरी है। अब हमने तब ये यहाँ तक कर लेना, तो नीचे हमने अल्हम्दुलिल्लाह, ये लाजमी लिखना, जरूर लिखना। ये मुकम्मल हो गया, कोई लंबा नहीं है। इसको तय करना है। तय करने के बाद जैसे मर्जी किया जा सकता है, तय करने का कोई खास तरीका नहीं है।
اپنے منہ میں اسے رکھ لینا ہے، اور انا تینا کل کوثر وصلی لربک وانحر، انا شانی قلوبتر، انا تینا کل کوثر وصلی لربک وانحر، انا شانی قلوبتر، یہ 7 دفعہ پڑھنی ہے۔ اس کے بعد اپنی حاجت جو ہے اس کو پکارنا ہے، دعا کرنی ہے، انشاءاللہ پوری ہوگی۔ اور چینل سبسکرائب کریں، اجازت کے لیے ویڈیو لائک نہیں کی ضرور کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبائیں، اور یہی نمبر ہے جس پہ آپ کوئی مسئلہ ہو چھوڑ سکتے ہیں، کمنٹس میں بھی چھوڑ سکتے ہیں۔ PIR قریشی صاحب پیر قریشی صاحب @gmail.com ای میل ہے، اس پہ بھی چھوڑ سکتے ہیں۔ باقی یہ بھی آپ لوگوں سے گزارش ہے، اس کے علاوہ کوئی نمبر نہیں ہے۔ ان سے بیڑاتی دعا میں اپنا نام شامل کرانے کے لیے کمنٹس میں ضرور چھوڑا کریں، تمہاری تنبیہ بدل دیتی ہیں، صرف نام چھوڑنا ہوتا ہے۔ لوگ یہاں پہ جو چوری کردہ تمیزات وزیر دے رہے ہوتے ہیں، ان سے اس ویڈیو میں دوبارہ گزارش کروں گا۔ ایک چینل بڑی ویڈیوز چوری کر رہا تھا، یوٹیوب والوں نے بتایا، تو پتہ چلا تو جب میسیج اسے گیا بھائی کو، تو اس نے پھر رابطہ کیا، میسیج موجود ہے، تو یہ کام نہ کیا کریں۔ بعد میں گزارشات آتی ہیں، چینل کے اوپر آپ جائیں گے، کھولیں گے چینل اوپر، سب سے بڑا یہی لکھا ہوا ہے یہاں پہ چوری کردہ تمیزات وظائف نہیں دیے جاتے، اور آج تک نہیں دیے ابھی۔ لوگ یہ کرتے ہیں، علم نہیں ہوتا تو چوری کیا، دے دیا۔ علم ہے ضرور دیں، کوئی بھی منع نہیں کرتا۔ 2016 سے چینل چل رہا ہے، کبھی چوری کردہ تمیزات وظائف نہیں دیے۔ کوئی نام رکھ لیتا قریش حساب سے ملتا جلتا، اور یوٹیوب ساتھ اب دکھا رہا ہوتا ہے، تو وہاں پہ دکھاتا ہے قریشی صاحب نام کے ٹیگ بھی لگائے جاتے ہیں، پیر قریشی صاحب تو وہ یہ دکھایا ہے کہ قریشی صاحب چینل یہ نہیں ہے، وہ ہے، یہ غلط بات ہے۔ اپنا نام اپنی شناخت بنائیں، لوگ آپ کو خود پہچانیں۔ کسی کا نام استعمال کر کے کوئی قریشی صاحب نہیں بن سکتا۔ اللہ کی عزت دینے والا وہ تعز من تشاء و تذل من تشاء، اللہ کی ذات پہ توکل رکھے، جس کو دینے والی بھی ذات وہی ہے۔ کوئی نہ کسی کا دست بند کر سکتا ہے، نہ کسی کے لیے دستے بند کر سکتا ہے، نہ کسی کا علم چھینا جا سکتا ہے۔ چوری کردہ تبیزات دینا، وظائف دینا، یہ سب سے میرے نزدیک اچھی حرکت نہیں ہے، بری حرکت ہے۔ تو یہ نہ کیا کریں۔ آپ بھی کوئی تبیز وظیفہ دیکھیں، ضرور میڈیسن بتائیں، ریسیپی بتائیں، اور وہاں جا کے بھی آپ ضرور بتایا کریں کہ یہ قریشی صاحب چینل کا ہے، یہ آپ کا بھی فرض بنتا ہے۔ اوکے، بس سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیکی دار کرے، آمین یا رب العالمین۔